वकील बोले वक्त बदल दे, जुल्म के हर दर को हला दे, कलम हमारा हथियार है, हक की ये आवाज करा। ये कोई एक्सीडेंशल इत्तेहाद नहीं। उसी दिन से मैं रूल ऑफ लॉ का सिपाही हूँ और इंशाअल्लाह दमता रहूंगा। और मेरी जिंदगी भी तमाम वकीलों के सामने है, लॉ की पासदारी की है, कभी भी किसी मौके पर भी उसको नहीं तोड़ा है। और जो भी मेरे साथ होता कि मशवरा भी देता है तो उसको भी मना करता हूँ हमेशा कि आपने इसका काम नहीं किया। राय वकील की अजमत की है, तू वकील अब खामोशी तोड़। ये ना करो फिक्र, जरूरत पड़ी तो हम देंगे लहू का तेल चरागों में जलाने के लिए। वकील बोले हक बदल दे, कि मेरा ना कोई मुखालिफ कैंडिडेट है और ना मेरा किसी के साथ मुकाबला है। कभी किसी हमारे वकील साहब ने हिसाब नहीं किया कि हम अगर 30,000 वकला हैं और 5,000 ईयरली दे रहे हैं तो ये सालाना 15 करोड़ बनता है। 1.5 अरब रुपए पिछले 10 साल से वकला की जेब से निकल चुका है। वकील बोले वक्त बदल दे, जुल्म के हर दर को हला दे, कलम हमारा हथियार है, हक की ये आवाज करार है। जब बार जागे कौम संभलती है, ये जो हमारे बार काउंसिल के रूल्स हैं ये बहुत बोसीदा हो चुके हैं। इस बुनियाद पर वकला को हिरासा किया जाता है, कभी लाइसेंस की कैंसिलेशन की सूरत में। बार काउंसिल एक ब्लड बैंक है, उसमें हमारा ब्लड जाता है और उसको ये 28 मेंबर स्ट्रा लगा के कशीद करते हैं। ये कोई लॉ नहीं है, ये रूल्स हैं सारे। ये रूल्स चेंज हो सकते हैं, ये रूल्स हाथ खड़े करके भी चेंज कर सकते हैं। अगर 28 मेंबर में से 16 हाथ खड़े कर दे तो ये रूल चेंज है। हक बदल दे, वकील जागे, हक एक नया जल दे। आप लोगों के वोटों की तवस्सुत से हमें कामयाब किया तो हम अपने मंशूर पर अमल करके दिखाएंगे। खासकर साउथ की बार जो है निहायत ही गरीब बार्स हैं। जब तक हमारा जोर चलता रहेगा हम ये करवाते रहेंगे और इंशाअल्लाह इस पर कायम रहेंगे। कोई हमें जितनी शिकायत नहीं करेंगे। तो TADA के नाम पे जब इलेक्शन करीब आते हैं 40 लाख 45 लाख जिसका जितना हिसाब है बांट दिए जाते हैं और वो कहते हैं वो फिर से इलेक्शन लड़ते हैं। हमारा जब वकील फोत होता है तो बजाय इसके बार काउंसिल उसके बच्चों के सर पे हाथ रख के वो सबसे पहले कहते हैं कि जी आपके 7 लाख गए, आपने आखिरी साथ क्लियरेंस नहीं की। हम इंशाल्लाह इन 5,000 रुपए को खत्म करके रहेंगे। जिनके लिए वकील साहब को पहले मरना पड़ता है वो 7 लाख से इंशाल्लाह 50 लाख रुपए करेंगे। जो भी वकला की तकालीफ हैं वो हम दूर करके रहेंगे। जो आपके वकला आपके अंदर से उठते हैं उनको आपके मसाइल का पता होता है कि मेरे वकला के मसाइल क्या है। जब मैं डिस्ट्रिक्ट बार का सदर था, वाहिद बंदा था जो 23 लाख छोड़ के गया था, हालांकि बार मुझे मखलूस मिली थी। जब तक हम मैदान में खड़े हैं और मर नहीं जाते हैं, आप सब वकीलान ने हमारे साथ देना है। नोट डालो, निज़ामे अदल को अदालतें खरीद लो, शराफतों को बेचकर जलालतें खरीद लो। रोज डालो रोशनी, जहालतें खरीद लो, खरीद लो बेज़मीरों को खरीद लो। नहीं खरीद पाओगे नबी के इन गुलामों को। सामान न्यूज़ के जितने भी मेंबर्स हैं, हेड्स हैं, HODs हैं, सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और खसूसी तौर पर हरबिल अजीज शख्सियत ज़ुबैर शाही इस वक्त हाल में मौजूद हैं। प्रोफेशनल लॉयर्स ग्रुप की जानिब से उनका शुक्रिया। बदल दे, जुल्म के हर दर को हला दे, कलम हमारा हथियार है।
اس میں میں سب سے بڑی مثال یہ دوں گا کہ ہماری بار کونسل کے جو رولز ہیں وہ اتنے اگینسٹ دی لا ہیں، اگینسٹ دی فنڈامنٹل رائٹس ہیں، اگینسٹ ہیومن رائٹس ہیں، لیکن ہم ان کو برداشت کرتے چلے آ رہے ہیں۔ جو سب سے بڑی زیادتی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ رولز کے تحت ہم نے ان کو 5000 ایئرلی دینے ہیں، یہ رول ہے۔ کبھی کسی ہمارے وکیل صاحب نے حساب نہیں کیا کہ ہم اگر 30,000 وکلاء ہیں اور 5,000 ایئرلی دے رہے ہیں تو یہ سالانہ 15 کروڑ بنتا ہے، اور 5 سال کے لیے اگر ٹینیور ہوتا ہے وہ بار کونسل کا تو وہ 15 کروڑ 75 کروڑ بن جاتا ہے۔ اب ویلفیئر اپلائر کے آپ معیار دیکھیں کہ 1.5 ارب روپے پچھلے 10 سال سے وکلاء کی جیب سے نکل چکا ہے۔ آپ سارے وکیل بیٹھے ہیں، کسی کے آفس میں اکثر کہا کرتا ہوں کوئی یادگاری پینسل بار کونسل کی طرف سے یا کوئی پیپر ویٹ بھی ہے کہ جی یہ بار کونسل نے پیپر ویٹ بھیجے ہیں یا یادگاری پینسل بھیجی ہے یا ایون کوئی کارڈ بھیجا ہے۔ آپ ایسے سمجھ دیں کہ ہمارے بدن میں مختلف نیڈلز لگی ہوئی ہیں، کوئی کارڈ کی رینیول کے نام پہ، کوئی بینولٹ فنڈ کی رینیول کے نام پہ، کوئی کسی نام پہ، اور وہ نیڈل سے ہمارا بلڈ جاتا ہے، وہ بلڈ بار کونسل ایک بلڈ بینک ہے، اس میں ہمارا بلڈ جاتا ہے اور اس کو یہ 28 ممبر اسٹرا لگا کے کشید کرتے رہتے ہیں۔ اب دوسرا ان کا رول ہے کہ آپ 3 سال تک اگر کلیئرنس نہیں کرتے تو وہ ایک چٹھی آ جاتی ہے بار کونسل کی طرف سے سیشن جج صاحب کو کہ جی یہ 20 بندے آپ کے ڈسٹرکٹ میں ڈیفالٹر ہیں، ان سے وکالت نامہ نہ لیا کہ میں نے 3 سالوں میں 15,000 نہیں دیے تو آپ مجھے اتنا بے عزت کرتے ہیں کہ سیشن جج کو چٹھی لکھتے ہیں، سیشن جج وہی چٹھی سرکولیٹ کرتا ہے سارے ایڈیشنل سیشن ججز پہ اور سیول ججز پہ کہ جی ان وکیل صاحبان کے وکالت نامے نہیں لینے، اور وہ جج صاحب بھی وکالت نامہ واپس کر دیتا ہے۔ آپ خود سوچیں اگر آپ کے ساتھ 2-3 جونیئر ہو، 5-6 آپ کے ساتھ شاگرد ہوں اور آپ کو وکالت نامہ اس بنیاد پہ واپس کیا جائے کہ وہ پیسے جو آپ نے ان کے نہیں دینے تھے، حالانکہ یہ تینوں صوبوں میں نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کے ادھر کتنے وکیل بیٹھے ہیں، ان ساروں کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ کے سارے وکیل لائف ٹائم ممبر ہیں۔ وکیل سوچتا کیوں نہیں ہے؟ وکیل اس لیے نہیں سوچتا کہ وکیل صبح آتا ہے 40 اس کے سامنے فائلیں پڑی ہیں، 40 بیماروں کا اس نے علاج کرنا ہے، کسی کے ساتھ مجسٹریٹ کے ساتھ پاس جانا ہے، کسی کے ساتھ ہائی کورٹ جانا ہے، کسی کے ساتھ ایڈیشنل سیشن جج کے پاس، وہ اپنے اتنے غم میں ہوتا ہے کہ وہ ان چیزوں کے بارے میں پرواہ نہیں کرتا، لیکن اس کو نہیں پتا کہ میں 5 سال میں ہم 75 کروڑ روپے ان کو دے دیں۔ اسی لیے تو یہ دیکھا گیا ہے کہ جو 28 ممبر ہیں وہ 28 کے 28 پھر سے الیکشن لڑ رہے ہوتے ہیں۔ کیا ہمارے یہ ایشو نہیں ہے کہ ہمارا جب وکیل فوت ہوتا ہے تو بجائے اس کے بار کونسل اس کے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھے وہ سب سے پہلے کہتے ہیں کہ جی آپ کے 7 لاکھ گئے، آپ نے آخری ساتھ کلیئرنس نہیں کی، یہ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں۔ سو کہ جب وکیل فوت ہوتا ہے سب سے پہلے کفن دفن سے پہلے اس کے جو یار دوست وکیل ہوتے ہیں اس کو یہ لگ جاتی ہے کہ یار پتہ کرو کہ کلیئرنس تو اس کی نہیں کرنی۔ ہائی کورٹ میں ایک حال بن رہا ہے، آپ نے دیکھا، یہ 2020 میں پریزیڈنٹ تھا، اس وقت یہ میں منظوری کرائی تھی، 5 کروڑ روپے میں ابھی تک جوڈیشری کے لگوا چکا ہوں اس پہ۔ اس بار انشاءاللہ میں نے گروپ بنایا ہے، آپ کی ویلفیئر کے لیے بنایا ہے، عدنان نے قربانی دی ہے، حافظ حنیف صاحب کو پورا 1 دن میں اور عدنان کنونس کرتے رہے، یہ ہائی کورٹ کا صدر ہے بنو کا، یہ نہیں لڑتا تھا الیکشن۔ ہم نے کہا کہ یار آگے آؤ، وکلاء کے بڑے مسائل ہیں، پڑھے لکھے لوگ جائیں گے، آنیسٹ لوگ آگے جائیں گے تو اس قسم کے رولز کا خاتمہ ہوگا، ادروائز ہم پیسے دیتے رہیں گے، یہ بلڈ بینک ہمارے خون پہ پلتا رہے گا۔ ان نیڈلز کو اب اتار پھینکنے کا وقت آ گیا، یہ نیڈلز نکال دیں۔ واللہ میں اپنے دل سے آپ کو یہ باتیں کہہ رہا ہوں، یہ میرا کوئی الیکشن والے چکر نہیں ہے، نہ میں کوئی سیاسی بندہ ہوں، نہ میرے سے جھوٹی باتیں ہوتی ہیں۔ میں نے جب بھی الیکشن لڑا ہے بار کے ویلفیئر کے لیے لڑا ہے، اور آپ سب جانتے ہیں جب میں ڈسٹرکٹ بار کا صدر تھا واحد بندہ تھا جو 23 لاکھ چھوڑ کے گیا تھا، حالانکہ بار مجھے مقروض ملی تھی۔ ہائی کورٹ بار کا جب میں لائسنس لے رہا تھا تو مجھ سے یہ حلف لیا گیا تھا کہ میں ساری زندگی جب تک میں وکالت کروں گا تو یہ رول آف لا اور سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے جنگ لڑتا رہوں گا۔ اسی دن سے میں رول آف لا کا سپاہی ہوں اور انشاءاللہ دمتا رہوں گا، اور میری زندگی بھی تمام وکیلوں کے سامنے ہے کہ ہمیشہ لا کی پاسداری کی ہے، کبھی بھی کسی موقع پر بھی اس کو نہیں توڑا ہے، اور جو بھی میرے ساتھ ہوتا کہ مشورہ بھی دیتا ہے تو اس کو بھی منع کرتا ہوں ہمیشہ کہ آپ نے ایسا کام نہیں کرنا ہے۔ ہمارے بارز خاص کر ساؤتھ کی بارز جو ہیں نہایت ہی غریب بارز ہیں، ان کا کوئی زیادہ ریونیو جنریشن نہیں ہے۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ ڈسٹرکٹ بار میں جب اس سال پچھلے سال کی گرانٹ ختم ہوئی اور تو کیا حالت ہوئی کہ
हमारी कैबिनेट्स को भी गालियां पड़ने लगी, हमारे मोअज़्ज़ज़ कैबिनेट की सदर साहिबान को और जनरल सेक्रेटरी साहब को गालियां पड़ने लग गई कि सफाई नहीं हो रही है और ये सिस्टम नहीं हो रही चीज़ें। हमने सिद्क़े दिल से, सिद्क़े नियत से वकीलों के लिए ये ग्रांट मंजूर करवाई हैं ताकि, और ये इस साल भी करवाई हैं, अगले साल भी करवाएंगे, और जब तक हमारा जोर चलता रहेगा हम ये करवाते रहेंगे और इंशाअल्लाह इसके ऊपर कायम रहेंगे। कोई हमें दिल की शिकायत नहीं करेंगे। दूसरी बात, एक वो बैनुल फंड की जो लकी की कही है कि इंशाअल्लाह ये हमारा आपसे वादा है, मंशूर को हमने थोड़ा सा अमेंड किया है कि जिन जिन लोगों को ये बार कौंसिल की ड्यूज की वजह से बैनुल फंड के 7 लाख रुपए नहीं मिले, इंशाअल्लाह इन रूल्स में अमेंड करके हम उनको भी उनका हक दिलवा कर रहेंगे, ताकि वकीलों की फैमिलीज के लिए ये मैसेज जा सके कि बार कौंसिल हमारे जब हम उनका एक मेंबर जब जाता है तो उसकी फैमिली के लिए बार कौंसिल उनकी फलाह बहबूद के लिए ये ठहरी रहती है, हमेशा से ठहरी रहेगी। बलूचिस्तान बार कौंसिल अपने शहीदों की बच्चों को फॉरेन में पढ़ाइयाँ उनकी एजुकेशन करवा सकते हैं, तो हम कम अज कम इतना छोटा सा काम कर सकते हैं कि ये बकायजात उनको दिलवा सकते हैं इंशाअल्लाह। तीसरी, बार कौंसिल्स का एक ऑफिस है पूरे केपी में, अगर पीटीए खान के लकी बनू वालों को जाना पड़ता है तो उनको 5.5 घंटे की मुसावत करके, और या फिर हम बार कौंसिल के मेंबरान जो अब कैंडिडेट्स हैं या पहले उनकी के ऊपर सियासत करते थे कि मैं जा रहा हूँ, किराया भी लिया जाता था और साथ में उस पर सियासत भी किया जाता, तो ये भी ऐलान करते हैं कि 2 मजीद सब ऑफिस उनके खोले जाएंगे, एक डीए खान में और एक एबटाबाद में, ताकि इनके लिए भी मसला इनका हल हो सके। चौथी और आखिरी बात, मैंने पहले आप सबसे कहा कि मैं रूल ऑफ लॉ का सिपाही हूँ और रूल ऑफ लॉ की जंग कोई इससे ख़त्म नहीं हो जानी है कि आप भाइयों ने मुझे वोट देना है या हम चारों को वोट देना है और हम रूल ऑफ लॉ की जंग जीत गए। उसके बाद भी आप सब ने हमारे साथ वादा करना है कि इस रूल ऑफ लॉ की जंग में आप सब ने, जब तक हम मैदान में खड़े हैं और मर नहीं जाते हैं, आप सब वकीलां ने हमारे साथ देना है और हर कदम पर हमारे साथ शाना बशाना खड़े रहना है। इंशाअल्लाह आप तमाम वकील वादा करते हैं इस चीज में हमारे साथ। इंशाअल्लाह पाकिस्तान जिंदाबाद, डेरा इस्माइल खान वकील के वकील जिंदाबाद, हमारे तमाम वकील, केपी के वकील जिंदाबाद, वकील जिंदाबाद।